सब दोस्त जानते हैं कि जब स्पीकर की मनसब पे मैं था तो तब ये इस्तीफ़ों का मामला आया था और उसके ऊपर एक रूलिंग भी है और रूलिंग थी वो आला अदलिया के फ़ैसलों के मुताबिक रूलिंग थी जिसमें तरीका बताया गया है कि हर इंडिविजुअल एमएनए आके सेक्रेटरी, स्पेशल सेक्रेटरी या एडिशनल सेक्रेटरी की मौजूदगी में जो कि गवाही डालेंगे उनकी मौजूदगी में सिग्नेचर करेगा और वो कुछ सवालात जो आला अदलिया के फ़ैसलों में हैं उसका जवाब वो मेंबर देंगे। वो मरहला नहीं हो रहा है नेशनल असम्बली में। हमारे दोस्त डिप्टी स्पीकर साहब नेशनल असम्बली में तशरीफ़ रखते हैं, वो एक्टिंग स्पीकर हैं इस वक्त, और अमले को, नेशनल असम्बली अमले को ज़बरदस्ती मजबूर किया जा रहा है कि वो ये इस्तीफ़े कबूल करें बग़ैर कोई नोटिंग दिए हुए, जो कि फाइल के ऊपर नोटिंग होनी चाहिए कि सारी कंडीशंस मीट होनी चाहिए। उसके बग़ैर मैं नेशनल असम्बली के स्टाफ को, अमले को ये बावर कराना चाहता हूँ कि कोई चीज़ अगर आप इल्लीगल करेंगे तो इसका खमियाजा आपको भुगतना पड़ेगा। कोई ऐसा ना काम करें जो कानून कायदे से हट के हो, कोई ऐसी ना चीज़ करें जिसके लिए हमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाके नेशनल असम्बली सेक्रेटेरिएट के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने की इस्तदा करनी पड़े। और डिप्टी स्पीकर साहब से जो कि एक्टिंग स्पीकर हैं उनसे भी गुजारिश है कि कोई ऐसा काम ना करें जो गैर मुनासिब है। आपके मेंबरान नहीं इस्तीफ़े देना चाहते, मेरी ख़ुद कुछ मेंबरान से बात हुई है और वो नहीं देना चाहते इस्तीफ़े। और जो डिप्टी स्पीकर साहब के ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस 8 तारीख को जमा हुआ था उसका शेड्यूल अनाउंस करें। तो ये मैं आपकी वसातत से नेशनल असम्बली सेक्रेटेरिएट को, एक्टिंग स्पीकर सूरी साहब को, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और आला अदलिया तक ये पैगाम पहुंचाना चाहता हूं। और अगर 15 तारीख तक उन्होंने ये शेड्यूल ना अनाउंस किया तो हम मजबूर होंगे कि हम आला अदलिया का दरवाज़ा खटखटाएं और वही फ़ैसला जो उन्होंने पहले किया था उसी केस की कंटिन्यूएशन में उनसे गुजारिश करें कि इसके ऊपर फ़ैसला दें। इस गुफ्तगू के लिए मैंने आपको तकलीफ़ दी और ये एक अहम इशू है कि ज़बरदस्ती किसी से इस्तीफ़ा नहीं लिया जा सकता बग़ैर उसकी मर्ज़ी से। शुक्रिया जी। शुक्रिया जी। मैं समझती हूँ अयाज सादिक साहब साबिक स्पीकर हैं, उन्होंने इशू को बहुत वजाहत से आपके साथ सामने रखा है। मैं एक बात और ऐड करना चाहती हूँ कि देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और सारी जॉइंट अपोजिशन ने एक तहरीक चला के और लंबी तवील तहरीक चला के ये नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए हटाया है। आप सबके सामने है, मुल्क के सामने आया है इन्होंने किस तरह कोशिश की है इक़्तिदार से चिपकने के लिए। ये इस वक्त जो हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं वो कानून और आइन को कुछ नहीं समझते हैं और हर वो काम करना चाहते हैं जिससे ना सिर्फ इनकी तजलील हो लेकिन मुल्क का भी नाम बदनाम हो। पार्लियामान और आइन और कवायद और ज़वाबित जब आला ऐवान के इस तरह धज्जियों में बिखेरे जाते हैं तो मुल्क का नाम रोशन नहीं होता। इस वक्त भी मैं मजम्मत करती हूँ, हम सब मजम्मत करते हैं इस तहरीक के जो चलाई गई है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के झंडे के ख़िलाफ़। पाकिस्तान का पासपोर्ट जलाया जा रहा है, लोगों को इंतशार दिलाया जा रहा है। आप बेशक लड़ें जमहूरी तरीके से, पुरअमन तरीके से, चाहे सड़कों पे पुरअमन तरीके से लड़ें, चाहे आप इलेक्शन में शामिल हों। इस वक्त आप ऐवानों से भागे हैं ना, आप ऐवानों से भाग कर ये सारा काम कर रहे हैं। खुद राय फरार इख्तियार कर लिया, जो मैच था उससे भाग गए, खेला नहीं उस मैच को, और अब आप पाकिस्तान के रियासत के ख़िलाफ़ इस तरह के काम कर रहे हैं। झंडे जलाए जा रहे हैं मुल्क के बाहर, पासपोर्ट को नजर आतिश किया जा रहा है। ये कहाँ की हुब्बुल वतनी है और ये कहाँ की आप कहते हैं, जो कहते हैं हम वफादार हैं बाकी सब गद्दार हैं। मैं इस डिबेट में पढ़ना नहीं चाहती, लेकिन ये जो इस वक्त पूरे मुल्क को मुंतशिर करने की कोशिश कर रहे हैं और तकसीम की और जलाओ घिराव की सियासत करना चाह रहे हैं,
یہ کوئی اس طرح ملک نہیں چلے گا. اور یہ اگر سمجھتے ہیں کہ ہم پیچھے ہٹ جائیں گے یا ڈیفینسو ہو جائیں گے, اچھی طرح سب کو یاد رہے حق اور باطل کی جنگ ہم نے لڑی ہے. یہ جو آپ بیانیہ بنا رہے ہیں, کنٹینر سے یہ اترے نہیں تھے اور اب یہ حربے استعمال کر رہے ہیں, چاہے نیشنل اسمبلی میں ہوں, لوگوں کو دباؤ پر دیا جا رہا ہے, غلط سلط استعفے obtain کرنا چاہ رہے ہیں. ہم بالکل کانفیڈنٹ ہیں, ہم آگے بڑھ رہے ہیں. ہماری نیشنل اسمبلی میں بھی اکثریت ہے, وہ جو چاہیں کریں, لیکن لوگوں کو دباؤ کے ساتھ, گالی گلوچ کے ساتھ آپ نہیں انٹیمیڈیٹ کر سکتے. ہم یہ ہونے نہیں دیں گے. بہت بہت شکریہ میڈم شاہدہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے آپ سب کو معلوم ہے, ان کی پالیسی ہمیشہ تضادات کا شکار رہی ہے. ایک طرف تو کے پی کے کی حکومت, آپ دیکھیں آج کا بیان ہے جو کہ چیف منسٹر نے کہا ہے کہ ہم کے پی کے کی حکومت کو برقرار رکھیں گے اور 5 سال پورے کریں گے. دوسری طرف پنجاب میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح واویلا مچا جا رہا ہے. مائنورٹی کے ساتھ دعوے کیے جا رہے ہیں کہ ہم میجورٹی میں ہیں اور ہم حکومت لے کے رہیں گے. آپ کو پتہ ہے کہ آخری دم تک انہوں نے کیا کیا, تمام اداروں کو, جس طرح انہوں نے اپنی پالیسی میں ان کی انسرٹینٹی تھی, 4 سال پونے 4 سال انہوں نے تمام اداروں کو اپنے ارد گرد انہوں نے ایک دائرہ بنایا ہوا ہے اور اس کے گرد یہ گھومتے رہے, کسی کو بھی کام کرنے نہیں دیا گیا. اب جو حکومت آ گئی ہے الحمدللہ آپ نے دیکھا ہے کہ کل شروع دن سے کس طرح ایک استحکام پیدا ہوا. آپ نے ڈالر کو دیکھا ہے کہ ڈالر کتنا نیچے آ گیا, آپ کا سٹاک ایکسچینج میں کتنا پوائنٹس اس کی گروتھ شو کی گئی ہے. اور الحمدللہ باقی ممالک سے جس طرح شہباز شریف کی قیادت پہ سب مل کے ان کو مبارکباد دے رہے ہیں, تو یہ چیزیں ہیں جو ملک اور قوم کو آگے کی طرف لے کے جا رہی ہیں. ان کا کام انتشار پھیلانا ہے. ابھی منحرف اراکین کے حوالے سے جو انہوں نے ریفرنس بھیجا ہے الیکشن کمیشن کی طرف, وہ کسی طور پہ آئین اور قانون کے متقاضی نہیں ہے, وہ خلاف جا رہا ہے اس کا. وہ ڈسپلن میں ہی نہیں آتا کہ جب ایک منحرف رکن نے ووٹ ہی نہیں دیا ابھی تک, تو وہ کس طرح آپ یہ ریفرنس آگے لے کے جا رہے ہیں. تو ان کا تو ہر ایک کام جو ہے نہ آئین کے دائرے میں آ رہا ہے نہ قانون کے دائرے میں آ رہا ہے, اور کہاں یہ کہ جو رولز اور پروسیجر ہے اسمبلی کے وہ فل کر رہے ہیں. تو جس طرح ایاز صادق صاحب نے کہا, وہ بہت اچھے طریقے سے انہوں نے ہاؤس کو ہمیشہ سے پچھلے 5 سال بھی کنڈکٹ کیا, اور ابھی بھی پچھلے دنوں آپ نے دیکھا, اور سمجھتے ہیں ان تمام چیزوں کو, ان کی نزاکت کو. تو اس طرح یہ جو حکومت انتشار کی طرف جا رہی, ہم یہی ہماری ان سے بھی استدعا ہے کہ وہ اس کی طرف نہ جائیں. جو پی ٹی آئی ہے اب حکومت نہیں رہی, لیکن جو سابقہ حکومت ہے جس طرح اراکین کو ڈرایا دھمکایا جاتا ہے, اس کی ہم سخت مذمت کرتے ہیں. اور ہماری یہ استدعا ہے ان پی ٹی آئی والوں سے, ان کے حکمران جو پچھلے رہے ہیں, کہ وہ اس انتشار سے بچیں اور یہ قوم و ملک کا مزید وقت ضائع نہ کریں. تھینک یو. میں ایک چیز اور کلیریفائی کر دوں, اگر صحیح طریقے سے جو قانون اور آئین میں لکھا ہے اور جو اعلیٰ عدلیہ کی گائیڈنس کے مطابق ہے استعفے دیں گے تو وہ ایکسیپٹ ہونے چاہیے. اور اس میں جو خواتین کی نشستیں ہیں اور یا جو دوسری ریزرو سیٹس ہیں, اس میں تو فوراً جو دوسری جماعتیں ان کے ممبران آ جائیں گے اور باقیوں پہ الیکشن ہو جائے گا. مگر اس طرح کرنا, یہ مجھے لگتا ہے جان بوجھ کے ایسا سسٹم بنایا ہے جس میں کہ وہ استعفے نہیں دینا چاہتے. یہ آپ کو کس نے کہا؟ تو ان کو وہ بہتر بتائیں گے, انہوں نے اگر اناؤنس کیا ہے تو. مگر ان کو باقی شرائط جو ہیں ان کی جو تھیں, جو ایگریمنٹس ہوئے تھے اپوزیشن کے جماعتوں کے ساتھ, وہ ہو گئے, تو اس لیے وہ حصہ ہیں حکومت کا. وہ